कराची पुलिस ऑफिस पर हमले की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। हलाक किए गए 3 दहशतगर्दों को पहली मंजिल पर देखा जा सकता है। 2 दहशतगर्दों का ताल्लुक शुमारी वज़ीरिस्तान, एक का लकी मरवत से था। लकी मरवत से किफ़ायतुल्लाह के अहल खाना ज़ेर हिरासत। वालिद का किफ़ायत के अफ़गानिस्तान से तरबियत हासिल करने का एतराफ़। मज़ीद बताया कि उसे 5 साल तक घर में बंद रखा गया था। चंद माह कबल वो घर से फ़रार हुआ और तब से लापता था। कराची पुलिस ऑफिस हमले का मुकदमा सीटीडी थाने में थाना सदर के SHO की मदयत में दर्ज। कलदम TTP के 5 दहशतगर्द नामजद। दहशतगर्दी, कत्ल, इक़दाम कत्ल समेत दीगर दफात शामिल। मतन के मुताबिक दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन तरतीब किया गया। जवाबी कार्रवाई में एक दहशतगर्द ने तीसरी मंजिल पर खुद को धमाके से उड़ाया, दूसरा चौथी मंजिल पर मारा गया, तीसरे को छत पर हलाक किया। 2 दहशतगर्दों ने खुदकुश जैकेट पहनी हुई थी। दहशतगर्दों से 5 ग्रेनेड और 2 खुदकुश जैकेट मिली जिन्हें नकारा बनाया गया। हमले की जिम्मेदारी कलदम तहरीक तालिबान ने सोशल मीडिया के जरिए कबूल की। दहशतगर्दों का कोई मजहब और नजरिया नहीं। स्टेक होल्डर्स की मुआवनत और इत्तेहाद से दहशतगर्दों को शिकस्त देंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का अज़्म। सिपह सलार का वज़ीर आला सिंध के हमरा कराची पुलिस ऑफिस का दौरा। दहशतगर्द हमले में जख्मियों की अयाद भी की और उनके बुलंद हौसले को सराहा। पुलिस ऑफिस कराची पर हमले में शहीद तीनों अहलकार सुपुर्द खाक। नवाज़ जनाज़े में वज़ीर आला सिंध और कोर कमांडर कराची की शिरकत। वज़ीर आज़म का शौदा के लिए पैकेज का ऐलान। वज़ीर आला सिंध को फ़ोन। पुलिस और रेंजर्स अहलकारों के साथ वज़ार यकजहती। सदर आरिफ अलवी की जानिब से जख्मियों की अयादत। CTD ने कोयटा में दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम बना दिया। सैटेलाइट टाउन में लेडीज पार्क के करीब से कलदम तंजीम की खातून खुदकुश बमबार गिरफ्तार। खुदकुश जैकेट में 5 किलो धमाका खेज मवाद मौजूद था। CTD ने महल बलोच नामी खातून के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। कराची के इलाके शाह लतीफ टाउन में दौरान डकैती मुजाहिमत पर फायरिंग। शहरी जा बहक। मकतूल की शनाख्त महबूब के नाम से हुई है। खैरपुर के गांव अल्लाह जुनेजो में तेरीनो तराजे पर 2 ग्रुपों में फायरिंग। 2 भाइयों समेत 3 अफराद कत्ल। मरने वालों की शनाख्त बख्त जुनेजो, असलम और सलीम जुनेजो के नाम से हुई। वाक़े के बाद इलाके में कशीदगी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने अफ़गान हुकूमत का दहशतगर्दी को संजीदा न लेना तशवीशनाक करार दे दिया। म्यूनिख में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि कलदम TTP और अलकायदा जैसी तंजीमें अफ़गानिस्तान में हैं। अफ़गान हुकूमत से बार बार उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। वज़ीर ख़ारजा की सऊदी मनसब फैसल बिन फरहान अल सऊद से भी मुलाकात। तमाम शोबाजात में ताउन बढ़ाने पर इत्तिफ़ाक़। इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के बाद अब अदलिया के सहारे इक़्तिदार में आना चाहते हैं। सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का चेयरमैन PTI पर वार। कहा नवाज शरीफ ने इनका 12 साला मंसूबा तितर बितर कर दिया। तमाम साजिशी आज आपस में दस्तो गिरेबा हैं। इमरान खान चूहे की तरह बिल में छुपे बैठे हैं और अदलिया से तारीखी सहूलत ले रहे हैं। इंतखाबात 3 माह में हो या बाद में, हमने भरपूर तैयारी शुरू कर दी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का तंजीमी कन्वेंशन आज रावलपिंडी में होगा। मरियम नवाज तंजीमी कन्वेंशन से खिताब करेंगी। पार्टी का तंजीमी इजलास कल होगा। रावलपिंडी डिवीज़न के तंजीमी ढांचे का जायज़ा लिया जाएगा। ख़वातीन, यूथ विंग और सोशल मीडिया से मुताल्लिक इजलास भी अलग अलग मुनक्किद होंगे। जेल भरो तहरीक में पार्टी रहनुमा, कारकुन और आवाम गिरफ्तारियाँ देंगे। चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात में इमरान खान का दावा। कहा गैर कानूनी फ़ोन टेपिंग के जरिए जजिस पर दबाव डालने की कोशिश शर्मनाक है। परवेज इलाही का जेल भरो तहरीक की हिमायत का ऐलान।
تحریک کا آغاز بدھ کو لاہور سے ہوگا۔ 23 فروری کو پشاور، 24 کو پنڈی، 25 کو ملتان اور 26 کو گوجرانوالہ میں گرفتاریاں دی جائیں گی۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے والو؟ جی اللہ کا شکر، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ وہ چنگی خبر دسو نا، آرڈر ہو گئے نا؟ نہیں ابھی تک نہیں ملے آرڈر۔ انہوں نے ارادہ کیا ہے، میں ویسے پوچھ رہی ہوں۔ نہیں وہ تو سپریم کورٹ سے آرڈر ہونے ہیں، وہ تو انشاءاللہ جیسے ہوں گے دو مل جائیں گے، ہمارے بندے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر۔ اچھا، کیونکہ خان صاحب کافی کنسرن تھے۔ آج ہماری رات خاموشی سے گزر جائے گی۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ کرے۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر اور پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین کی مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ یاسمین راشد غلام محمود ڈوگر سے ان کی بحالی کا آرڈر ملنے کا پوچھ رہی ہے، کہتی ہیں کہ اچھی خبر سنائیں، خان صاحب بہت فکر مند ہیں، کیا آج رات خاموشی سے گزر جائے گی؟ غلام محمود ڈوگر نے جواب دیا کہ ابھی تک احکامات نہیں ملے، ہمارے بندے سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کی بحالی پر تحفظات۔ بحالی کے انتخابات پر اثرات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس 21 فروری کو طلب۔ چیف الیکشن کمیشن کا صدر کے خط میں الفاظ کے چناؤ پر اظہار مایوسی۔ جواب میں لکھا کہ الیکشن کمیشن آئین اور قانون کی پاسداری کرتا ہے، الیکشن کمیشن کا کام الیکشن کروانا ہے، الیکشن کی تاریخ صدر مملکت اور گورنرز دیتے ہیں۔ عارف علوی صدر بنے، عمران خان کے ترجمان نہیں، صدر کے منصب کی عزت کا پاس کریں۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا مشورہ، کہا پہلے بھی عمران خان نے صدر، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور گورنر سے آئین شکنی کروائی۔ صدر کا الیکشن کی تاریخ کے اعلان سے کوئی سروکار نہیں، لیکن اس کے باوجود وہ الیکشن کمیشن کے آئینی اختیار میں مداخلت کر رہے ہیں۔ عارف علوی فورن فنڈنگ کیس میں شریک جرم ہیں۔ ہم دیوالیہ ملک میں رہ رہے ہیں، مسائل کا حل آئی ایم ایف نہیں ہمارے پاس ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سیالکوٹ میں خطاب، کہا حکومتی زمین پر گولف کلب بنے ہیں، 2 بھی بیچ دیے جائیں تو ملک کا 1/4 قرض اتر جائے گا۔ ملک میں دہشت گردی حکمرانوں نے ایجاد کی۔ شیخ رشید آصف زرداری پر الزامات لگا کر سیاسی منظرنامے میں ان رہنا چاہتے ہیں، ٹی وی پر آ کر بڑھ کے مارنا شیخ رشید کا وتیرہ ہے۔ وزیر اطلاع سندھ شجیل میمن کا بیان، کہا وہ 4 راتیں لاک اپ میں نہیں گزار سکے۔ عمران خان کا شکار کر کے شیخ رشید 4.25 سال اہم وزارتوں کے مزے لوٹتے رہے۔ ملک کو معاشی چیلنجز کا سامنا ہے، معیشت کو اثر نو مضبوط کرنا ہوگا۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کی گورنر سندھ کامران خان ٹیسری سے ملاقات میں گفتگو۔ کے پی او حملے کی مذمت، کامیاب آپریشن پر اہلکاروں کو خراج تحسین پیش، کہا متحد ہو کر ملک کو دہشت گردی کی عفریت سے بچانا ہوگا۔ کامران ٹیسری نے کہا کہ ایسا راستہ نکالنا ہے جہاں پاکستان ترقی کی طرف گامزن ہو، سب سے بڑا چیلنج پاکستان کو معاشی طور پر مستحکم کرنا ہے۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی درجنوں اشیاء مہنگی، بچوں کے ڈائپرز پر 350 روپے کا اضافہ، شیمپو 201، سرف 59 اور صابن 30 روپے مہنگا، خشک دودھ 140، دلیا 450، کارن آئل پر 300 روپے کا اضافہ، نئی قیمت کا فوری اطلاق کر دیا گیا۔ ترکیہ میں زلزلے سے تباہ عمارتوں کے ملبے سے 13 دن بعد 3 افراد کو نکال لیا گیا۔ ترکیہ اور شام میں اموات کی مجموعی تعداد 46,000 سے زائد ہو گئی۔ پاکستان ترکیہ کے متاثرین کے لیے 1,71,000 خیمے بھیجے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی خیموں کا بین الاقوامی معیار یقینی بنانے کی ہدایت۔ کراچی کے متعدد علاقوں میں شدید دھند، حد کا انتہائی کم، ٹریفک کی روانی متاثر۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے ہوا میں نمی کا تناسب 79% ہے۔ ہوا میں نمی بڑھنے سے شہر میں دھند ہے، شہریوں کو دوران ڈرائیونگ احتیاط برتنے کی ہدایت۔ کراچی کے فضائی معیار میں واضح برتری، دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں 22ویں نمبر پر آ گیا۔ فضا میں آلودہ ذرات کی مقدار 117 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ۔ لاہور کا تیسرا نمبر، آلودہ ذرات کی مقدار 197 پارٹیکولیٹ میٹر ریکارڈ۔ شام میں اسرائیل کی جاریہ، دمشق میں اسرائیلی میزائل حملہ، 15 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔
खबर एजेंसी के मुताबिक हमले में ईरानी कल्चरल सेंटर के करीब 7 मंजिला रिहायशी इमारत को निशाना बनाया गया। मुल्क भर में शब मेराज इंतहाई अक़ीदत और एहतराम से मनाई गई। मसाजिद में खुसूसी महाफिल और इबादत। उलमाए कराम ने वाक़या मेराज और उसकी फजीलत पर रोशनी डाली। कराची किंग्स को होम ग्राउंड पर मुसलसल तीसरी शिकस्त। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने इमाद 11 को 6 रन से हरा दिया। 169 रन के ताक़ुब में कराची किंग्स की टीम मुकर्ररा ओवर्स में 5 विकेटों पर 162 रन ही बना पाई। कोयटा के मार्टिन गुप्टिल की 67 गेंदों पर 117 रन की धुआंधार इनिंग्स।